गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात का बड़ा मार्का, और जिस तरह से हमने देखा है कि लोगों का जमे गफीर उन्होंने कंट्रीब्यूट किया है इन इलेक्शंस के लिए, क्या समझते हैं गिलगित बल्तिस्तान में कौन सी पार्टी अपना मैदान मारने जा रही है? देखिए, जो इलेक्शन का पहला मरहला होता है वो ये है कि इलेक्शन पुरअमन तरीके से हो जाए। वो मोर और लेस पुरअमन इलेक्शन रहा। बिल्कुल। और इलेक्शन कमीशन की नालायकियां या उनकी जो कमजोरियां हैं वो तो बड़ी वाज़ेह तौर पे मौजूद रहीं, पोलिंग लिस्टों के हवाले से, या रात को अचानक कुछ जगहों पे पोलिंग स्टेशन चेंज किए गए। शहर में भी, और खास कर एक पोलिंग स्टेशन है भोंजी का जी। वो पोलिंग स्टेशन रात को अचानक तब्दील करके गांव से निकाल के और ऊपर पहाड़ी साइड पे भेज दिया गया, गांव से दूर। और वो क्योंकि हमारे कैंडिडेट को बहुत सपोर्ट वाला इलाका था, तो वहाँ पे लोगों ने बहुत एहतजाज किया, वोट डालने नहीं गए, वो सड़कें बंद करके बैठ गए कि नहीं, इस तरह अब हमारे साथ ज्यादती है, हमारे वोट जाया करने की अब कोशिश कर रहे हैं। तो ये इस तरह की शिकायत रही, बट मोर और लेस सारी जमातों ने भरपूर अपनी कैंपेन चलाई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीबी की एक रवायती जमात है, लोगों का इसके साथ एक पुराना रिश्ता है, और गिलगित बल्तिस्तान के जितने भी आईनी और कानूनी हकूक हैं या यहाँ पे सब्सिडी हैं, ये लोगों को सहूलतें हैं या कोटाज हैं, ये जो कुछ है वो आज तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किया। जी। ये जो गलियां नालियां बनानी होती हैं, सड़कें बनानी होती हैं, ये तो हर दौर में बनती रहती हैं, लेकिन स्ट्रक्चरल रिफॉर्म जो है वो हक हकमियत हो, हक मलकियत हो, लोगों का राजगिरी निज़ाम का खात्मा हो, उनके अपने असम्बली, अपने मुंतखब नुमाइंदे चुन के हुकूमतें कायम करने का हक हो, ये सारे सफर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तय कराए हैं। बिल्कुल। अब अगला मरहला आइन की हुक्मरानी या आइनी सूबे का, वो भी जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आएगी तभी होगा। बाकी तो सारे रह चुके, बाकी तो वादे कर चुके, पहले आज वादे करने की जरूरत नहीं थी, लेकिन अब तो खैर वो मरहला गुजर गया। 5 बजे इलेक्शन का वक्त खत्म हुआ। अब जो लोग पोलिंग स्टेशनों के अंदर हैं वो अपना वोट डालेंगे, और हमें तवक्को है कि जो वोट लोगों ने डाला है उसी के मुताबिक नतीजे जाएंगे। बिल्कुल। अच्छा सर, जिस तरह से अभी आपने तज़किरा किया है कि एक रात पहले पोलिंग स्टेशंस का चेंज होना, पोलिंग लिस्टों का बदलना, क्या समझते हैं इन नताइज पर इम्पैक्ट पड़ेगा इसका? जी यकीनन जी, जो भी जमात किसी जगह पे किसी को जद पहुंचेगी वो इन सूरत हाल को, इसको ज्यादा हाईलाइट करेगा। बिल्कुल इसको हाईलाइट होना भी चाहिए। ये कोई तरीका नहीं कि आप कैंडिडेट को इन्फॉर्म किए बगैर रातों रात पोलिंग स्टेशन तब्दील करते हैं। अगर किसी जगह कोई प्रॉब्लम होती है या अमले की या जगह की प्रॉब्लम है, तो जब आप अपनी पोलिंग स्कीम को रिविजिट करते हैं वंस ट्वाइस थ्राइस, तो उसमें आप पहले 2-3 दिन पहले, क्योंकि ये सिर्फ इलेक्शन कमीशन ने अपना अमला नहीं भेजना होता, हमने कैंडिडेट से भी अपने पोलिंग एजेंट मुकर्रर करने होते हैं, कैंप लगाने होते हैं, लोगों को ले जाने लाने के लिए, अपने लोगों को बिठाने के लिए, ये सारे इंतजामात करने होते हैं। और अचानक आप ये कर दें तो लोग डिस्टर्ब होते हैं, ये बड़ा गलत बात है। इसी तरह पोलिंग लिस्टों के बारे में लोगों की बड़ी शिकायत थी पोलिंग एजेंट्स की, कि वहाँ पे जो पोलिंग लिस्टें बाहर पड़ी थी उनमें और जो प्रिजाइडिंग अफसरों के पास थी उनमें बहुत फर्क था। नतीजतन जो लोग थे, हमारे जो पोलिंग एजेंट बैठे थे, वो फिर टेलीफोन के जरिए लोगों का वोट हासिल कर रहे थे नंबर, उसमें यकीनन बहुत टाइम लगता है। खवातीन वाली साइड पे बहुत रश रहा। उसकी वजह ये होती है कि खवातीन सुबह के टाइम में वोट डालने जरा कम निकलती हैं, उन्होंने घर घाट के काम शाम करने होते हैं, वो काम करके अपना सारा, उसके बाद वो दोपहर के करीब से अपना वोटिंग शुरू करती हैं, और वो उस टाइम बड़ा रश हो जाता है। तो ये अगर सारा कुछ स्ट्रीम लाइन हो तो चीजें ठीक चलती हैं। अब भी हम समझते हैं कि इवन देन हैविंग सेड ऑल दिस, ये एक आसान कदम है कि यहाँ पे पुरअमन इलेक्शन हो गया। बिल्कुल। और सर, जिस तरह से आपने बताया कि इलेक्शंस के लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जाते हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से, और वो रूल्स इसीलिए बनाए जाते हैं कि उनको इम्प्लीमेंट किया जाए, एग्जीक्यूट किया जाए। एक बेसिक रूल के पोलिंग स्टेशन के अंदर फ़ोन नहीं जाएगा, लेकिन हमने देखा कि सियासी रहनुमाओं की जानिब से इसकी खिलाफ वर्जी की गई है।
میرے علم میں نہیں ہے، لہذا میں اس پہ کمنٹ نہیں کر سکتا. میں اور سید نیر حسین بخاری صاحب ہماری پارٹی کے جنرل سیکرٹری ہیں، ہم دونوں پولنگ اسٹیشن وزٹ کرتے ہیں، لیکن ہم اپنے پولنگ کیمپس تک رہے. ہم کسی بھی پولنگ اسٹیشن کے اندر نہیں گئے. یہ ہمارا طے شدہ فیصلہ تھا کہ ہم یہاں کے ووٹر نہیں ہیں ہمارے پاس، حالانکہ وہ جنرل سیکرٹری آف دا پارٹی ہے، لیکن ایون دین ہم نے کسی جگہ پہ بھی کسی پولنگ اسٹیشن کے اندر نہیں گئے، اپنے کیمپس میں گئے. اور سر گلگت بلتستان کے الیکشنز کے حوالے سے پہلے بھی یہ پریڈکٹ کیا جا رہا تھا کہ ٹرن آؤٹ کافی اچھا رہے گا، اور اب تک کی جو انفارمیشن ہمارے پاس آ رہی ہے اس کے اکارڈنگ یہ سامنے آ رہا ہے کہ ٹرن آؤٹ واقعی میں اچھا رہا ہے. اچھا دیکھیے جی، اللہ خیر کرے، ہمیں بھی توقع ہے کہ اچھا ٹرن آؤٹ رہے گا. اب تو رزلٹ آنے پہ پتہ چلے گا کہ الٹیمیٹ ٹرن آؤٹ کیا رہا. اور سر کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں گلگت بلتستان میں اگر پاکستان پیپلز پارٹی اپنی حکومت بناتی ہے تو جو منشور پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا ہے عوام کو کس حد تک سیٹسفائی کر پائے گی؟ عوام کے لیے جی ہمارا صرف ایک ہی وعدہ ہے، اگر ہم حکومت بناتے ہیں تو ایک بات ہم عوام سے ضرور کہہ رہے ہیں، الیکشن کے دوران بھی کہی، اب بھی وہی بات کہیں گے. ہمارا ماضی دیکھ لیں، ہم نے جو وعدے کیے کیا پورے کیے؟ بالکل. ان پہ کام کیا، اور وہ کام بھی کیے جو وعدے نہیں تھے. لیکن جو پرومسز تھے ان پہ جب جب ہماری حکومت آئی، جب ہمیں موقع ملا، یا ہمارے ممبران اسمبلی میں پہنچے یا قومی اسمبلی اور سینٹ میں کوئی موقع آیا، تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ گلگت بلتستان اور کشمیر دونوں یونٹس کے لیے بھرپور آواز اٹھائی. بالکل. اور سر پاکستان پیپلز پارٹی نے ان الیکشنز کے لیے ایک بہت اہم منشور دیا کہ ہم عوام کو حق حاکمیت دلائیں گے. یہ وہ والا منشور تھا جو گلگت بلتستان کی آواز تھی. دیکھیے محترمہ، میں نے گزارش کی کہ گلگت بلتستان ایک ایجنسی تھا. انگریزوں کے دور سے یہ علاقہ FCR کے تحت ڈیل ہوتا تھا. یہاں پہ راجگیری کا نظام تھا، عام آدمی کی کوئی آواز نہیں تھی. چند افراد اس خطے کے اوپر لوگوں کے اوپر مسلط تھے. بالکل. جبر تھا، ظلم تھا. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے 1974 میں اس خطے میں راجگیری نظام کا خاتمہ کر کے FCR کا خاتمہ کیا، ان ظالمانہ قوانین کا خاتمہ کیا، اس خطے کے عام لوگوں کو برابر کا شہری ڈکلیئر کیا، راجگیری ختم کی، یہاں پہ کمشنریٹ قائم کی، اور یہاں پہ سڑکیں بنائی، پل بنائے. اس خطے کے لوگوں کو سستا آٹا، سستی جو تیل اور یہ جو سہولتیں فراہم کی. اسی طرح بجلی کا نظام تو ابھی بھی اچھا نہیں ہے، لیکن شہید ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں یہاں پہ جنریٹر رکھ کے، جنریٹر لگا کے ان شہروں کو بجلی فراہم کرنے کا کام شروع کیا. وہاں سے اس خدمت کا سفر شروع ہوتا ہے. پھر بی بی شہید کا دور آیا تو بی بی شہید نے اس خطے کے لوگوں کو اسی بنیادوں پہ، اپنا سیاسی جماعتوں کی بنیادوں پہ الیکشن کرائے، کونسل قائم کی، اور ان کو اپنی حکومت، اپنا ڈپٹی چیف ایگزیکٹو قائم کرنے کا، منتخب کرنے کا موقع دیا. پھر آصف زرداری صاحب کی قیادت میں 2008 میں پیپلز پارٹی کی حکومت آئی، تو پیپلز پارٹی نے گلگت بلتستان امپاورمنٹ آرڈر دیا. میں اس وقت خود کشمیر افیئرز کا وزیر تھا، اور وہ جس پہ پورا ایک صوبے کا سیٹ اپ بنا، چیف منسٹر، گورنر، الیکشن کمیشن، پبلک سروس کمیشن، ہر چیز، عدالتیں، پورا ایک صوبے کا سیٹ اپ بن گیا. بالکل. اور اس کو مکمل طور پر اٹانومی ملی، اپنی لیجسلیٹو اسمبلی بن گئی. اب ایک مرحلہ رہ گیا ہے، وہ کیونکہ ہمارے گورنمنٹ نہیں اس کے بعد آئی، اس لیے وہ طے نہیں ہو سکا. مسلم لیگ 2013 میں بھی گورنمنٹ میں آئی ہمارے بعد، اور پھر پچھلی گورنمنٹ بھی شہباز شریف صاحب کی تھی، اب بھی ان کی ہے. ابھی تک یہ مرحلہ طے نہیں ہوا. عمران خان صاحب بھی 4 سال حکومت کر کے گئے، وہ بھی یہ باتیں تو کرتے رہے، یہ وعدہ پورا نہیں کر سکے. لہذا پیپلز پارٹی کا تو یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں ہم نے اگر ماضی میں کیا تو ہم پہ یقین رکھو کہ ہم ہی کریں گے. اور ہمارا یہ یقین ہے کہ یہ پیپلز پارٹی ہے جو قوموں کو شناختیں بھی دیتی ہے، عزتیں بھی دیتی ہے، حقوق بھی دیتی ہے، طاقتیں بھی دیتی ہے.